बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल यूपीआई पेंशन न्यूज़ अपडेट। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है यूपीआई पेंशनर्स मुतवज्जे हों, यूपीआई पेंशन के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट। टॉपिक की जाने बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। यूपीआई से रजिस्टर्ड निजी इदारों के रिटायर्ड पेंशनर्स की नुमाइंदा वेलफेयर तंजीम एप्पा मेंबरान के हकूक़ के लिए सरगर्म अमल है। एप्पा के क़याम का मकसद और ये कैसे अमल में आया, तमाम तफसीलात आपके साथ आज के इस वीडियो में शेयर करेंगे। पेंशन याफ्तगान को इलाज मुआवजे की सहूलियात फराम करने के लिए सहारा इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के नाम से एक इंश्योरेंस कंपनी कायम की थी, लेकिन बाद अज़ां यूपीआई की बाद में आने वाली इंतज़ामिया की जानिब से अदम दिलचस्पी और लापरवाही के बायस ये इंश्योरेंस कंपनी अब तक फ़ाल नहीं हो सकी, जिसके बायस यूपीआई के हज़ारों पेंशन याफ्तगान अपने इलाज मुआवजे की बुनियादी सहूलत से महरूम हो गए हैं। इसे दोबारा बहाल करना नागुज़ीर है। चेयरमैन असफर शमीम एप्पा कहते हैं कि बुज़ुर्गों को जिन्हें पाकिस्तान की पहली नस्ल होने का शर्फ हासिल है कि रुदात की दास्तान पढ़कर दुख होता है कि हमने अपने बुज़ुर्गों के लिए कुछ भी नहीं किया। इन्हें भी लंबी कतार में अपनी बारी का इंतज़ार करना होता है। किसी भी महज़ब माशरे में अपने बुज़ुर्गों को हर काम में अवलियत दी जाती है, लेकिन हमारे माशरे में ऐसा कुछ नज़र नहीं आता। इसी दौरान नेशनल बैंक में लंबी कतार में हसूल पेंशन के लिए खड़े ज़ईफ़ लोगों से मालूमात पर पता चला कि ये सरकारी मुलाजमीन नहीं बल्कि यूपीआई से मुंसलिक निजी इदारों से रिटायर्ड मुलाजमीन हैं और एक कलील सी रकम पेंशन के तौर पर इनको दी जाती है और सख्त धूप में अपनी बारी के इंतज़ार में खड़े रहते हैं। इनमें चलने फिरने की सकत भी नहीं है और कुछ तो ऐसे हैं जो कि व्हील चेयर पर बैठकर, या तो कुछ बेवाएं हैं जो कि पेंशन लेने आती हैं। काफ़ी तहकीक और मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए इंटरनेट, अखबारात और वेबसाइट से इस्तेफ़ादा किया और आगाही हासिल की। नाकाबिल यकीन मालूमात मिली, करप्शन की कहानियाँ और बुज़ुर्गों के साथ बुरा सलूक जिसने खून के आंसू रुला दिया। इसके बाद हमने इन परेशान हाल लोगों के लिए काम करने का बेड़ा उठा लिया और ये फ़ैसला किया और तय पाया कि तमाम काम हम फ़ी सबीलिल्लाह करेंगे, जिस पर आज भी हम कायम हैं। इब्तिदा में पंजाब के एक पेंशनर तंजीम में शमूलियत इख्तियार की और मुल्क की यूपीआई पेंशनर्स की फलाह के लिए काम का आगाज़ कर दिया। चूँकि पंजाब की तंजीम से मिजाज का ना मिलना और उनका जारहाना अंदाज़ इनफरादी काम में रुकावट का बायस बनता गया और हमारा मकसद फेल होने लगा, उसके बाद साथियों ने एक अलग तंजीम के क़याम का फ़ैसला किया और इस तरह से यूपीआई पेंशनर्स वेलफेयर एसोसिएशन एप्पा का क़याम अमल में आ गया। किसी भी तंजीम की बुनियाद रखते वक्त कुछ मकासद हुआ करते हैं और अगर तंजीम में संजीदगी का अंसर नुमाया हो तो उसके अगराज़ व मकासद की तकमील ऐसा तरीके से होने में आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। और एप्पा की तंजीम के क़याम के दो मकासद थे। पहला मकसद अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करके उसको राज़ी रखना और इस उम्मीद के साथ कि जिसका तोहफ़ा आखिरत में ज़रूर मिलेगा, और दूसरा मकसद था कि पेंशनर्स के जायज़ मामलात को हल कराना और उनके हकीकी मुतालबात को अरबाब इख्तियार से मंजूर कराने के बाद नाफिजुल अमल कराना। यूपीआई का क़याम 1976 में अमल में आया था, जिसका बुनियादी मकसद निजी इदारों में काम करने वाले लोगों को रिटायरमेंट पर पेंशन की सहूलत हासिल हो सके और मौजूदा दौर में 10,000 रुपये की पेंशन से गुजारा नामुमकिन है और इस पेंशन को हम कम अज़ कम हुकूमत के मुकर्रर करदा बुनियादी तनख्वाह के मसावी करवाने के लिए मुसलसल जद्दोजहद कर रहे हैं।
اور اس سلسلے میں ہم حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ پاکستان کو اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے اس پینشن کی رقم کو موجودہ کم از کم مزدور کی اجرت کے مساوی کر دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اب تک ایپا نے خوش اسلوبی سے جائز مقاصد کے اصول میں کافی پیش رفت کی ہے، اور اب ایپا نہ صرف رجسٹر تنظیم ہے بلکہ پورے پاکستان میں منظم طریقے سے کام کر رہی ہے۔ EOPI پینشنرز ویلفیئر ایسوسی ایشن ایپا رجسٹرڈ ضعیف العمر پینشنرز جن کی تعداد پاکستان میں لاکھوں میں ہے، ان کی نمائندہ رجسٹرڈ تنظیم ہے، اور اس تنظیم کا نصب العین بلا تفریق فی سبیل اللہ خدمات سر انجام دینا ہے، جن کا گزارا ماہانہ پینشن پر ہے اور علاج معالجے کے لیے کوئی حکومتی سطح پر سہولت ان کے لیے موجود نہیں۔ ہمارا مقصد بیمہ دار افراد میں فوائد اور ذمہ داریوں کے بارے میں شعور کو بڑھانا ہے۔ چیئرمین ایپا اسود شمیم نے مزید کہا کہ ہم EOPI ایکٹ کے مقاصد کو پورا کرنے کے بعد تنازعات کو حل کرنے کے لیے ادارے اور بیمہ دار افراد کے مابین ایک پل کی حیثیت سے کام کرتے ہیں، اور کلیم پروسیس پینشن بک کے اجراء میں رکاوٹ EOPI کے غیر مہذب اور قانونی طریقہ کار سے ناواقف ملازمین ہیں، اور ان کی جگہ EOPI ایکٹ سے واقف لوگوں کی تعیناتی ضروری ہے۔ نامناسب رویہ EOPI پینشنرز کو تنگ کرنے کا سلسلہ بند کروانا ہے، اور فی الوقت مزدور اور پرائیویٹ اداروں کے ملازمین کی رجسٹریشن پر توجہ نہیں ہے، اور نہ ہی فنڈز کے اضافے پر کام ہو رہا ہے، جس سے کرپشن کو تقویت ملتی ہے اور EOPI مالی مشکلات کا شکار ہے۔ آن لائن پیمنٹ کرنے پر بھی زور دیا جائے۔ کہا کہ ایسا کرنے سے کرپشن سے جان چھوٹ جائے گی، اور ہماری کوشش ہے کہ انفرادی رجسٹریشن کا نظام قائم کیا جائے تاکہ جن افراد کو ادارہ رجسٹر نہیں کرتا وہ خود رجسٹر ہو سکیں اور ملک کے ہر شہری کو اولڈ ایج بینیفٹ حاصل ہو سکے۔ ہمیں اپنے مسائل کے پائیدار حل کے لیے تمام اختلافات فراموش کر کے ایک پلیٹ فارم پر متحد ہو کر عملی جدوجہد کرنا ہوگی۔ کو بڑھاپے میں بے شمار سنگین امراض لاحق ہو جاتے ہیں، جن میں بلند فشار خون، ذیابیطس، بینائی اور سماعت میں کمزوری، امراض قلب وغیرہ شامل ہے، اور دیگر افراد کے مقابلے میں ان بزرگ افراد کو صحت کی دیکھ بھال اور علاج معالجے کی زیادہ ضرورت ہے، اور اس وقت علاج معالجے کے اخراجات میں بھاری اضافہ ہو رہا ہے اور ادویات کی قیمتیں بھی دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہیں، جس کے باعث پینشن یافتگان کے لیے روح اور جسم کا رشتہ برقرار رکھنا ناممکن ہو چکا ہے۔ ماضی میں EOPI کے ایک درد مند انسان دوست انتظامیہ نے سنگین امراض میں مبتلا پینشن یافتگان کو علاج معالجے کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے سہارا انشورنس کمپنی لمیٹڈ کے نام سے ایک انشورنس کمیٹی قائم کی تھی۔ ان بعد ازاں EOPI کے بعد میں آنے والی انتظامیہ کی جانب سے عدم دلچسپی اور لاپرواہی کے باعث یہ انشورنس کمپنی ابھی تک فعال نہیں ہو سکی، جس کے باعث EOPI کے ہزاروں پینشن یافتگان اپنے علاج معالجے کی بنیادی سہولیات سے محروم ہو گئے ہیں، جبکہ دوسری طرف EOPI کے ملازمین جن پر اربوں روپے میڈیکل کی مد میں اڑ جاتے ہیں، اور ان پر بھی اس انشورنس کمپنی کے قیام سے بچت کی جا سکے گی۔ لہٰذا EOPI کی انتظامیہ کو سہارا انشورنس کمپنی کو فوری طور پر فعال کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ ایپا کے بنیادی مطالبات پینشن کو کم از کم بنیادی تنخواہ کے مساوی کرنا چاہیے، اور EOPI پینشنرز کو میڈیکل کی فیسلٹی پرووائڈ کی جائے، اور تمام نجی اداروں کو رجسٹر کیا جائے اور انفرادی طور پر رجسٹر ہونے کا طریقہ کار بنایا جائے۔ بورڈ آف ٹرسٹیز میں ایپا کو خصوصی نمائندگی دی جائے۔ ایکچوریل اور اکاؤنٹس کو EOPI کی ویب سائٹ پر شائع کیا جائے، اور پینشن کلیم کرنے کا طریقہ کار جو ہے اس کو آسان بنایا جائے۔ EOPI سے کرپشن کا خاتمہ کیا جائے۔ تو یہ تھی EOPI پینشنرز کے حوالے سے اہم معلومات جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔